अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद जुनैद। तो आज मैं अपने दोस्तों सज्जनों के लिए हुकूमत पाकिस्तान की जानब से शुरू किए गए कर्ज स्कीम की वीडियो लेकर आया हूं, जिसमें आप बगैर सूद के 2 लाख रुपए तक कर्ज हासिल कर सकते हो। बेरोजगार नौजवान, हुनरमंद अफराद, चाहे वो मर्द हों या खवातीन, दोनों कर्ज ले सकते हैं। मुकम्मल तरीकाकार बताऊंगा, कैसे अप्लाई करना है, क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे। तो वीडियो को मुकम्मल देखें ताकि बाद में आपको कोई मसला या परेशानी ना बने। इस स्कीम का नाम है खुद खफालत स्कीम। आपकी स्क्रीन के सामने नजर भी आ रहा है खुद खफालत स्कीम। अब सबसे पहले हम इसकी रिक्वायरमेंट देख लेते हैं कि किस किस तरह आपको ये कर्ज मिलेगा और किस किस बंदे को ये कर्ज मिलेगा। सबसे पहले देखें हदफी तबकात, यानी कि किन किन लोगों को ये कर्ज मिलेगा, कौन कौन ये कर्ज ले सकते हैं। नंबर 1 पे देखें, बेरोजगार नौजवान ले सकते हैं ये कर्ज, छोटे ताजर ले सकते हैं, खवातीन ताजरान यानी खवातीन जिन्होंने गैर कोई कारोबार बनाया हुआ है तो वो ले सकती हैं। ऐसे अफराद जिनके पास हुनर है मगर अपना कारोबार चलाने के लिए सरमाया मौजूद नहीं है, ठीक हो गया, वो अफराद ले सकते हैं। जिनके पास हुनर तो है, कोई काम कर ले सकते हैं, लेकिन उनके लिए पैसे नहीं है कारोबार बनाने के लिए, वो भी ये कर्ज ले सकते हैं बाआसानी, ठीक हो गया। नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट कौन कौन कर्ज ले सकता है जी। हुनरमंद अफराद ले सकते हैं, जो कोई भी हुनर रखते हैं वो ले सकते हैं। तजर्बाकार कारीगर यानी कि कोई भी किसी काम का कारीगर है वो भी ये कर्ज ले सकता है। हुनरमंद इदारों के तरबियत याफ्ता अफराद जो अपना कारोबार शुरू करना चाहते हैं, ऐसे अफराद जो किसी पाकिस्तान की जानब से या टैप्टा की जानब से किसी ने कोई हुनर सीखा हुआ है, ठीक है, इलेक्ट्रीशियन वगैरह का, ठीक है, तो वो भी क्या कर सकते हैं, इस कारोबार से यानी कि स्कीम से कर्ज ले सकते हैं। कम आमदनी वाले भी ये ले सकते हैं। तरबियत याफ्ता कारोबार अफराद, ठीक है, जिनके पास खसूसन खवातीन जो हैं, ठीक है, जो कढ़ाई सिलाई का काम कर सकती हैं, उन्हें भी ये कर्ज मिल सकता है। वो अफराद जो खुर्दनोश यानी कि तैयारी करते हैं, कोई खुराक वगैरह की, कपड़े वगैरह बनाती हैं, ठीक है, शीदा का कारोबार करती हैं, कुछ चीज़ कढ़ाई सिलाई करती हैं, तो उनको भी, छोटे कस्बे वालों को भी ये कर्ज मिल सकता है, ठीक है, चाहे वो खवातीन हैं चाहे वो मर्द हैं। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं तवज्जा तलब कारोबार, ठीक है। तवज्जा तलब कारोबार का मतलब क्या है कि किस किस कारोबार के लिए, यानी कि अगर कारोबार आपका मादनियात और उसके मुतल्लक है, कीमती पत्थर के मुतल्लक है, डेयरी माल मवेशी और बागबानी के मुतल्लक आपका कारोबार है तो उसके मुतल्लक आपको ये मिलेगा। यानी कि मुर्ग बानी है, सॉरी, और बागबानी के यानी कि आप कोई बाग वगैरह लगाया हो तो उसके लिए दस्त कुशीदाकारी यानी कि आपको कढ़ाई सिलाई का काम करती हैं, उसके लिए माहीबानी, ठीक है, सैरोसात के लिए आपको ये कर्ज मिल सकता है। लकड़ी का अगर काम करते हैं और फर्नीचर का भी तो उसके लिए भी आपको कर्ज मिलेगा। हल्की दाती इंजीनियरिंग के लिए भी आपको मिलेगा, कोई आप छोटे मोटे खिलौने वगैरह बनाते हैं तो उसके लिए भी मिल सकता है। उसके बाद छोटी जो दुकानें होती हैं किराना स्टोर वगैरह की, उनको भी ये कारोबार मिलेगा यानी कि कर्ज मिल सकता है। उसके बाद दर्जी जो हैं, इलेक्ट्रीशियन, मोची, ब्यूटिशियन वगैरह, उन सबको ये क्या मिल सकता है, ये कर्ज मिल सकता है बाआसानी, ठीक हो गया। अब नेक्स्ट चीजें देख लेते हैं कि इस स्कीम की क्या क्या खसूसियत है। मैंने आपको पहले भी बताया वीडियो के अंदर जब स्टार्ट की, तो इसके अंदर यानी कि कोई भी मार्कअप नहीं है, ठीक हो गया। यहाँ पे देखें, इस स्कीम का जो आगाज है ना काफी अरसे से हो चुका है, ठीक है, और मार्क आप देख सकते हैं, मार्क आप इसमें देखें 0% है, बिल्कुल कोई सूद आपसे नहीं लिया जाएगा, ठीक हो गया। उसके बाद इसकी जो मुद्दत है, आपने 3 सालों के अंदर अंदर ये कर्ज वापस करना होगा। रियाती अरसा यानी कि 3 माह और भी आपको दिया जा सकता है, यानी कि 3 साल अगर पूरे हो गए, कोई आपको मसला है तो आप 3 माह और बढ़वा के 3 माह के अंदर अंदर फिर बाद में भी पे कर सकते हो, ठीक है। एक्स्ट्रा आपको 3 माह दिए जाएंगे आप वापसी कर्जा करने के लिए, ठीक है। वापसी का तरीकाकार का मतलब है कि आपने माहाना एक साथ में ये कर्ज वापस करना है। अब कोटे की बात करते हैं तो कोटे में मर्दों को 68% मर्दों को दिया जाएगा कर्ज, खवातीन को 30% दिया जाएगा, और मखसूस यानी कि जो अपाइज वगैरह हैं उनको क्या है, उनका कोटा सिर्फ 2% है, ठीक हो गया। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं जमानत आपको सिर्फ 2 बंदों की शख्सी जमानत चाहिए, सिर्फ और सिर्फ 2 बंदों की। अब इसकी शराइत बराए अहलियत यानी कि इसकी शर्त क्या है, क्या क्या आप अगर इसमें आपने अप्लाई करना है तो आपको क्या क्या शर्त आपको माननी पड़ेंगी या आपके पास वो रिक्वायरमेंट पूरी होनी चाहिए।
صوبہ خیبر پختونخوا کے آپ مستقل ریشیو یعنی کہ KPK والے یہ قرض لے سکتے ہیں. اس کے علاوہ پنجاب، سندھ، بلوچستان وغیرہ کوئی اور قرض نہیں لے سکتا. ٹھیک ہے. اس کے بعد جس نے یہ قرض لینا ہے اس کے بعد اپنا قومی شناختی کارڈ ہو، اس کی عمر جو ہے 18 سے 50 سال ہونی چاہیے، کسی نیم یا غیر سرکاری یا کسی ادارے کے اندر وہ ملازم نہیں ہونا چاہیے بندہ جس نے یہ قرض لینا ہے. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد جو ہے مستقل ہے نا زیر تعلیم طالب علم، وہ قرض یہ نہیں لے سکتا. ٹھیک ہے. ویسے قرض نوجوانوں کو دیا جائے گا جو کسی کے پاس ہنر ہے. ٹھیک ہے. ہنر ہے تو کسی دوسرے بین یا مالی ادارے کا قرض ادا نہ ہو، یعنی کہ قرض دار نہ ہو، یعنی کہ اگر آپ کسی دوسرے بینک کے یا کسی اور مالی ادارے کے قرض دار ہیں تو آپ کو یہ لون نہیں ملے گا. یہ بات آپ یاد رکھیں. کسی سے آپ نے لون لیا ہوا ہے تو وہ آپ کو یہ لون نہیں ملے گا. اس کے بعد قرض دہندہ نہ ہو. ٹھیک ہے. کوئی بھی آپ دہندہ یعنی کہ آپ کا کوئی بھی ڈیفالٹر آپ نہ ہو. ٹھیک ہے. یعنی کہ کوئی آپ کسی کا لون لے کے بھاگے ہوئے نہ ہو. اس کے بعد دیکھیں لازمی دستاویزات میں آپ کے پاس ہے مجاز یعنی کہ مکمل جو ہے درخواست فارم وہ کیا ہونا چاہیے، فل شدہ پر ہونا چاہیے، کوئی بھی خانہ خالی نہیں رہنا چاہیے. اس کے بعد جو آپ کے درخواست گزار ہیں جس نے اپلائی کرنا ہے قرض کے لیے اور جو ضامن ہوں گے آپ کے دو، ان کی کیا چاہیے، شناختی کارڈ کی فوٹو کاپی چاہیے. اس کے بعد نیکسٹ دیکھیں درخواست گزار اور ضامن کی پاسپورٹ سائز کیا چاہیے، فوٹوگراف بھی چاہیے یعنی کہ فوٹو بھی چاہیے. اس کے بعد مین امپورٹنٹ جو ہے وہ نوٹ کے اندر آپ نے 2-3 چیزیں یاد رکھنی ہیں. وہ کیا ہیں، دو جو ضامن ہیں نا لازمی ہیں، جن میں سے ایک صوبے حکومت کا مستقبل رکن ہونا لازم ہے. یعنی کہ آپ کا جو ایک ضامن ہوگا نا وہ کہیں نہ کہیں اسی صوبے کے اندر گورنمنٹ کی جاب کرتا ہو کسی بھی ادارے کے اندر. ٹھیک ہے. اس کے بعد کسی مالی ادارے کا، اب دیکھیں وہ جو آپ کا ایک ضامن ہوگا نا وہ کسی بھی مالی ادارہ یعنی کہ جو قرضہ دیتی ہے وہاں کا بندہ نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. نہیں تو آپ کو قرض نہیں ملے گا. ایک شخص جو ہے نا وہ صرف 2 بندوں کی ضمانت دے سکتا ہے جو آپ کا ضمانت دے گا یعنی کہ جو گرنٹر ہوگا. اس کے بعد تصاویر جو ہیں آپ کی خواتین کے لیے وہ لازمی نہیں ہیں. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد ہنرمندی کی ٹریننگ کا سرٹیفکیٹ یا دیگر ثبوت آپ کو دینا پڑے گا. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد سیلری سلپ اور تصدیقی خط سرکاری ملازمین کے لیے ضامن کے لیے. ٹھیک ہے. سیلری سلپ دینی پڑے گی جو گورنمنٹ کا آپ کا ضامن ایک بنے گا. اس کے بعد نیکسٹ دیکھیں ضامنوں کی آمدنی کا دستاویزی ثبوت یعنی کہ جو آپ کے ضامن ہوں گے ان کے کیا ہو چاہیے، آپ کو ڈاکومنٹ چاہیے. ٹھیک ہے. جس کے اوپر لکھا ہو کہ سیلری سلپ جیسے ہے اس کے اوپر لکھا ہو کتنی اس کی آمدن ہے. اس کے بعد شرائط برائے ضامن، جو آپ کا ضامن ہے اس کی کیا کیا شرائط ہیں. نمبر 1 پہ ایوان معاشیات تجارت کے ارکان ہوں. ٹھیک ہے. کسی قابل ذکر تاجر ایسوسیشن کے عہدیدار ہوں. ٹھیک ہو گیا. شہرت والے پیسے والے ویوستھا یعنی کہ ڈاکٹر انجینئرنگ وغیرہ کے وہ مالک ہوں یا کسی اس طرح کے یعنی کہ شعبے کے متعلق وہ کیا کرتے ہوں، لنک رکھتے ہوں. ٹھیک ہے. گاؤں محلہ ارکین کے معززین کا مطلب کیا ہوگا، جیسے چودھری ہوتے ہیں گاؤں وغیرہ کے، وہ بھی آپ کی ضمانت دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ قرضے کے لیے. صوبائی حکومت کے کیا ہونے چاہیے، مستقل لازم ہونے چاہیے، ملازم. ٹھیک ہے. یعنی کہ صوبہ جو ہے آپ کا اس کے کیا ہونا چاہیے، وہ لازمی مستقل ملازم ہونے چاہیے. ٹھیک ہے. گورنمنٹ امپلائی ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. یہ تھی خود کفالت اسکیم. اچھا اب میں آپ کو طریقہ کار بتا دیتا ہوں. آپ نے بینک آف خیبر میں چلے جانا ہے. ٹھیک ہے. خیبر پختونخوا کے اندر بینک آف خیبر موجود ہے ہر جگہ پہ. ٹھیک ہے. وہاں پہ آپ نے جا کے کیا کرنا ہے، آپ نے انہیں کہنا ہے کہ میں نے خود کفالت قرضہ اسکیم میں اپلائی کرنا ہے. تو آپ وہاں چلے جائیں گے اور ان کو بتائیں گے، وہ آپ کو فارم دیں گے اور فارم آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو فل کر کے دوبارہ بینک کے اندر جمع کروا دیں گے اور ساتھ آپ نے جو چیزیں بتائی گئی ہیں وہ آپ نے لگانی ہیں تو وہ آپ کو کیا کر دیں گے، قرض پرووائڈ کر دیں گے، دے دیں گے. ٹھیک ہے. آپ کو ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں بتائیں. مزید ایسی ویڈیوز کے لیے میرے چینل لونز اینڈ انشورنس پوائنٹ کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ ہر آنے والے انٹرسٹنگ ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہے. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.